बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही इंस्पिरेशनल स्टोरी शेयर करूंगा। इट इज़ वन ऑफ माई फेवरेट स्टोरी एंड इट इज़ स्टोरी अबाउट द सोसाइटी विच आवर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड क्रिएटेड। ये स्टोरी है एक बहुत ही ज़बरदस्त सहाबी की, एक ऐसे सहाबी की जिसे ज़माने ने धुतकारा, एक ऐसे सहाबी की जिसको किसी ने भी कबूल नहीं किया, एक ऐसे सहाबी की जिनका कोई नहीं था, और एक ऐसे सहाबी की जिनको कोई रिकग्नाइज नहीं करता था, लेकिन इस्लाम ने, दीन ने उन्हें एम्पावर किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सोसाइटी बनाई थी, उस सोसाइटी ने उन्हें कबूल किया, ना सिर्फ कबूल किया, उन्हें ऊपर भी लेकर आया और उन्हें एम्पावर भी किया। मैं बात कर रहा हूँ हज़रत जुलैबीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। ये स्टोरी इतनी इंस्पिरेशनल है कि अगर हम इस स्टोरी से देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी ज़बरदस्त सोसाइटी क्रिएट की थी, एक ऐसी सोसाइटी जहां लोगों के लिए आसानियां क्रिएट की जाती थी, एक ऐसी सोसाइटी जहां पे लोगों को एम्पावर किया जाता था, एक ऐसी सोसाइटी जहां पे लोगों की ज़िंदगियां बेहतर बनाई जाती थी। क्या ही मज़ा आ जाए, क्या ही खूबसूरती हो कि अगर हमारी सोसाइटी भी उसी तरह बन जाए। ये स्टोरी सुनाने का मकसद, मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त तमाम नौजवानों से, तमाम यूथ से। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस स्टोरी को बहुत गौर से सुनिएगा और इस स्टोरी को सुनने के बाद तहैया कर लीजिएगा कि हमने भी इंशाल्लाह मिलकर एक ऐसी ही सोसाइटी को जन्म देना है। हमने भी मिलकर ऐसी सोसाइटी बनानी है जहाँ पे वीक को एम्पावर किया जाए, जहाँ पे जो शख्स मुश्किल में है उसकी मदद की जाए, और जहाँ पे ये अनजस्ट कस्टम्स और ट्रेडिशन जो हमारे हैं ये हमें आगे बढ़ने से ना रोकें, और जहां पर लोग एम्पावर हों। स्टोरी कुछ इस तरह से है कि जुलैबीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक गुमनाम शख्स थे। कोई भी उन्हें मदीने में नहीं जानता था, मदीने की गलियों में धक्के खाते फिरते थे, कोई भी उन्हें अपने करीब नहीं आने देता था क्योंकि वो इंतहाई बदसूरत, और बच्चे उन्हें पत्थर मारा करते थे, बच्चे उन्हें भगा दिया करते थे। कोई भी उन्हें एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं था, किसी को नहीं पता था उनका हस्बो नस्ब क्या है। आप जानते हैं कि जुलैबीब रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत डिप्रेस रहा करते थे और उन्हें अपना कोई मकसद सोसाइटी में नजर नहीं आता था। उन्हें नहीं पता था कि वो क्यों पैदा हुए हैं और वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तशरीफ ला हिजरत करके। जुलैबीब रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो ही फेल इन लव विद द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ही स्टार्टेड टू सिट इन द महफिल ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनने लगे। जैसे जैसे वो रसूलुल्लाह की बातें सुनने लगे, वो बातें उनके दिल को छूती रहीं। एक दिन ऐसा आया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भरे मजमे में पूछ लिया कि जुलैबीब कहाँ पर है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र हर एक पे होती थी। जुलैबीब ने जब सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा पूछ रहे हैं, कितने सहाबा वहां पर मौजूद थे, कितने जय्यद सहाबा वहां पर मौजूद थे। जुलैबीब ने जब सुना कि रसूल अल्लाह, मदीने के लीडर, दुनिया की सबसे खूबसूरत इंसान, सबसे वजी इंसान मेरा पूछ रहे हैं, जुलैबीब रज़ियल्लाहु अन्हु की खुशी का कोई ठिकाना ना था। लेकिन चूंकि वो शर्मा रहे थे, उन्होंने नहीं बोला। तो सहाबा ने ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि जुलैबीब यहीं पर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि बहुत ही शफीक और बहुत ही नरम दिल और बहुत ही बढ़िया इंसान थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जुलैबीब कम फॉरवर्ड, आगे आओ। जुलैबीब रज़ियल्लाहु अन्हु शर्माते शर्माते आगे आए, और जैसा कि मैं पहले मेंशन कर चुका हूं कि वो बिल्कुल भी देखने में अच्छे नहीं थे, छोटा सा उनका कद था, मोटे मोटे उनके होंठ थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें करीब बुलाया। जुलैबीब शर्माते शर्माते करीब आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जुलैबीब विल यू लाइक टू गेट मैरिड। जुलैबीब ने कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, मुझसे कौन शादी करेगा, मुझे कौन बेटी देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अफसुर्दा हो गए। उन्होंने कहा कि जुलैबीब, तुम ऐसी बात क्यों करते हो, तुम्हारी इस बात ने मुझे बहुत दुख दिया है। जुलैबीब रज़ियल्लाहु अन्हु से फिर पूछा, उन्होंने कहा, क्या तुम शादी करना चाहोगे। जुलैबीब रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि जी रसूल अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की सबसे खूबसूरत और सबसे मुत्तकी खातून के घर गए, और वो बहुत मशहूर था, उनका तकवा और उनका ख़ानदान बहुत मशहूर था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ख़ानदान के पास गए, उनके वालिदैन के पास गए, कहा कि आपके लिए एक प्रपोज़ल है,
ان کے والدین سمجھے چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود آئے ہیں تو انہی کا ہوگا، وہ بہت خوش ہوئے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، جلیبیب کا پروپوزل ہے۔ ان کی جو والدہ تھی خاتون کی، وہ اسی وقت اپنا سر پیٹنے لگی کہ نہیں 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 نہیں، پلیز کوئی بھی ہو لیکن جلیبیب نہیں، جلیبیب نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جلیبیب ہے۔ وہ خاتون پردے کے پیچھے سے ساری بات سن رہی تھی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ بہت متقی تھی۔ ان خاتون نے وہاں سے آواز لگائی، کہا کہ اے والدہ، یہ نہ دیکھو کس کا رشتہ آیا ہے، بلکہ یہ دیکھو لانے والا کون ہے، اور لانے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ بردرز اینڈ سسٹرز، کیا آپ نے دیکھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی زبردست سوسائٹی کریٹ کی تھی، کتنی آسانیاں پیدا کی لوگوں کے لیے۔ کیا ان لوگ نے شادی کرنے سے پہلے یہ دیکھا کہ لڑکا کتنا کماتا ہے؟ کیا انہوں نے دیکھا اس کا حسب و نسب کیا ہے؟ کیا انہوں نے بہت زیادہ جانچ پڑتال کی؟ کیا انہوں نے فیئرز آف دا فیوچر سوچے؟ نہیں، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کوئی شخص تمہارے پاس رشتہ لے کر آئے اور اس کا دین اور اس کا کردار تمہیں پلیز کرے، تو پھر اگر تم اسے نہ کرو گے تو سوسائٹی میں بہت فتنہ پھیلے گا۔ یہ تھی وہ سوسائٹی، یہ تھی وہ آسانیاں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کریٹ کی، تبھی لوگوں کی زندگیوں میں سکون تھا، تبھی خالد بن ولید جیسے لوگ پیدا ہوئے، تبھی جو ہے مجاہدین پیدا ہوئے، تبھی علماء پیدا ہوئے، تبھی بڑے ایڈمنسٹریٹرز پیدا ہوئے۔ آپ جانتے ہیں کہ جلیبیب رضی اللہ عنہ کی شادی اس خاتون سے ہو گئی، اس خاتون نے جلیبیب رضی اللہ عنہ کو قبول کیا، اس فیملی نے جلیبیب رضی اللہ عنہ کو قبول کیا۔ کچھ عرصے بعد جہاد ہوئی اور جلیبیب رضی اللہ عنہ تلوار ٹانکے جا رہے ہیں جہاد کے لیے۔ ان کے سسر نے انہیں دیکھا اور بہت ہنسے کہ تم کہاں پر جا رہے ہو بے وقوف انسان، تمہاری اتنی خوبصورت بیوی ہے، شکر کرو تمہاری شادی ہو گئی ہے، تم کہاں تلوار لیے چلے جا رہے ہو؟ تو جلیبیب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں کہ آج میرے محبوب، وہ شخص جس نے مجھے جینا سکھایا، آج ان پر دشمنوں نے اٹیک کیا، کیا میں ان کی حفاظت کرنے نہ جاؤں؟ جلیبیب اٹھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ صحابہ دیکھتے ہیں جلیبیب کو آتے ہوئے۔ آپ یقین کیجئے اتنی قوت جلیبیب میں کہاں سے آئی، کہاں سے اتنی قوت آئی کہ جلیبیب رضی اللہ عنہ اکارڈنگ ٹو اے ٹریڈیشن انہوں نے 9 کفار کو مارا اور 10ویں سے لڑتے لڑتے وہ شہید ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ لگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے پوچھا کہ جلیبیب کہاں پر ہے؟ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی جلیبیب اللہ کو پیارے ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلیبیب کی لاش کے پاس آتے ہیں، اس کی طرف دیکھتے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور 3 بار یہ کہتے ہیں کہ I am from جلیبیب، جلیبیب is from me، I am from جلیبیب، جلیبیب is from me، I am from جلیبیب، جلیبیب is from me۔ My dear brothers and sisters، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو کیا میسج دینا چاہتے تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو یہ میسج دینا چاہتے تھے کہ جس کا کوئی نہیں اس کا اللہ ہے، اس کا میں ہوں۔ جس کو سوسائٹی دھتکارے گی اس کو میں ایکسیپٹ کروں گا، جس کو سوسائٹی ریجیکٹ کرے گی اس کو میں عزت دلواؤں گا، جس کی زندگی میں مشکل ہے اس کی زندگی میں آسانی کریٹ کروں گا۔ یہ ہے سیرت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آج کتنے ہی لوگ سفر کر رہے ہیں، کتنے نوجوان ہیں جو کہ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، کتنے ہی نوجوان ہیں جو راتوں کو روتے ہیں، چھپ چھپ کر روتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ اپنا کوئی کرم کیجئے، ہم پہ کوئی خاص کرم فرمائیے۔ لیکن یہ سوسائٹی کے اصول، یہ سوسائٹی کے کسٹمز، یہ انہیں آگے نہیں بڑھنے دیتے۔ یہ کرائیٹیریاز جو ہم نے بنائے ہوئے ہیں کہ لڑکے کی تنخواہ کتنی ہے، لڑکا جاب کیسی کرتا ہے، سوچئے کیا آپ ایک ایسی سوسائٹی چاہتے ہیں جہاں پہ لوگ سفر کریں، نوجوان سفر کریں، یا آپ ایک ایسی سوسائٹی چاہتے ہیں جہاں پہ لوگوں کے لیے آسانیاں کریٹ کی جائیں؟ تو نوجوانوں، یہ کام ہمیں ہی کرنا ہے، یہ کام ہم سے ہی ایکسپیکٹڈ ہے۔ ہمیں اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ریوائیو کرنا ہے، ہمیں ان کے طور طریقوں کو ریوائیو کرنا ہے، ہم سے ہی امید ہے اور ہم نے ہی اس سوسائٹی کو چینج کرنا ہے۔ تو آئیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اپنائیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امپاور کیا ویک کو۔ آج ہم کن کو فالو کرتے ہیں، ہم کن کی امپاورمنٹ کی ڈیفینیشن لیتے ہیں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی سوسائٹی کریٹ کی جہاں پہ انسان کو اس کے کیریکٹر سے پرکھا جاتا تھا، جہاں پہ انسان کو اس کے مال اور دولت اور عزت اور شہرت سے پرکھا نہیں جاتا تھا۔ تو کھڑے ہوئیے،
سیرت کو اپنائیے تاکہ ہم لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں کریٹ کریں. یہی میرا میسیج ہے آپ سب کو. امید ہے کہ آپ سب اس میسیج کو فالو کریں گے. اس کو پلیز شیئر ضرور کیجیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.